ویلکم بیک ناظرین. ॻाल्हाए रहियासीं मॉनिटरी पॉलिसी हवाले सां. उन खां पोइ ॿियो इशू जेको नेटो वारो आहे. हिन वक़्तु पाकिस्तान जी इकोनॉमिक पिक्चर ॿाहिरि छा डिपिक्ट थिए वेठी, उन हवाले सां ॻाल्हायूं पिया. डॉक्टर अयूब माहिर साहब, सीनियर मुआशी माहिर, सीनियर तजज़ियाकार साथ स्टूडियो में मौजूद हैं. सर आप बात करें तो उसकी कंटिन्यू करेंगे कि हमारे पास टेक्सटाइल में इतना पोटेंशियल मौजूद है कि 13 अरब जो वो उसमें से कमा सकते हैं, लेकिन हम 1.5 बिलियन के लिए जो वो बाहर मतलब दूसरी पॉलिसी हम कंडीशन मान रहे हैं, खुदकुशी कर लेते हैं दूसरी पॉलिसी. और ये तो सिर्फ एक सेक्टर था, हमारे पास बहुत पोटेंशियल है, हम दूसरे सेक्टर्स में आ सकते हैं, जो नॉन ट्रेडिशनल सेक्टर्स हैं उसमें आ सकते हैं, नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी को हमें डेवलप कर सकते हैं. इसी तरह जो डोमेस्टिक आपके फाइनेंसिंग है, जो पब्लिक फाइनेंसिंग है फेडरल गवर्नमेंट की, उसमें जो आपका गैप आता है, जो बजट डेफिसिट होता है, उस आप देखें जो आपके टोटल रिसोर्सेज हैं और जो टोटल आपकी स्पेंडिंग्स है फेडरल गवर्नमेंट की, उसमें 95% तो आप इंडस्ट्रियली डोमेस्टिकली क्रिएट कर रहे होते हैं रिसोर्सेज. 5% ऐसा होता है जो आपको बाहर से पूरा करना पड़ रहा होता है, जो डेफिसिट होता है. 95% तो इंडिजिनली हो रहा होता है डोमेस्टिक रिसोर्सेज से. उसमें आप टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे होते हैं, नॉन टैक्स रेवेन्यू होते हैं, इंटरनल फाइनेंसिंग होती है. तो 95% तो हो रहा है. बाकी 5% के लिए आप बताते हैं कि हम इकोनॉमिकली जो कंट्री 5% के लिए 95% को भी डिस्टर्ब कर रहे होते हैं. जी, उसको भी डिस्टर्ब कर रहे होते हैं. एग्जैक्टली उस पर हम उनकी कंडीशन मान रहे होते हैं, उससे उसकी कलेक्शन भी हम गलत तरीकों से कम कर रहे होते हैं. तो जो कंट्री अपने 95% अपनी ज़रूरियात की चीज़ें इंटरनली जनरेट करती है, इंटरनली उसके यहाँ प्रोड्यूस होती हैं, क्या वो डिपेंडेंट होगी कंट्री? उसको क्या डिपेंडेंट कहा जाना चाहिए? तो मैं नहीं समझता ऐसी कोई है बात है. और दूसरा ये कि आम तौर पे ये एक बड़ा गलत आर्गूमेंट दिया जाता रहा है, इकोनॉमी की वजह से हम सेक्रीफाई करते हैं. गलत है. इकोनॉमी नहीं, इनके पॉलिटिकल रीजंस होते हैं. ये कोई किसी और वजह से पॉलिटिकल रीजंस ही नजर आते हैं. इकोनॉमी के रीजन नहीं है. इकोनॉमी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. और जहां तक एक बड़ा एक आर्गूमेंट अक्सर दिया जाता है, MFN के मौके पे भी ये कहा गया और बहुत सारे मौके पे कहा जाता है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो बेसिकली ना तो जंग चाहते हैं, ना वो, ठीक है जंग तो कोई भी नहीं चाहता, और वो अच्छे रिलेशन चाहते हैं इंडिया से, लेकिन कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो इंडिया से लड़ना चाहते हैं. कोई सियासतदान भी हो सकते हैं, वो आर्मी हो सकती है, उनकी बात की जाती है. मैं समझता हूँ ये भी एक बड़ी मिसलीडिंग एक आर्गूमेंट होता है. तो आप ही के आर्गुमेंट को मैं थोड़ा सा वो एडअप करूंगा. वो ये कि कुछ इकोनॉमिस्ट से मेरी बात हो रही थी, वो ये कह रहे थे कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को अगर कुछ बेहतर कंडीशन में लाना है, अगर कुछ हमें इंडिकेटर्स बेहतर करने, तो सबसे पहला काम जो हमें करना पड़ेगा वो इस जंग जो हमने मुसल्लत करके रखी है अमेरिका के साथ मिलकर, उससे हमें अलग होना पड़ेगा, जान छोड़नी पड़ेगी. प्लस में उस नेटो वाली बात भी आ जाती है इसमें कि हम जो उनको अभी इंडिकेशंस दे रहे हैं कि अब जो है वो अगर ऐसा कुछ हुआ तो उस पर हम एक्शन ले सकते हैं. तो इससे पाकिस्तान की तरफ से काफी ऐसी चीजें डिपिक्ट हो रही हैं कि हम उनको अब सपोर्ट नहीं करेंगे. उनकी तरफ से भी काफी ऐसी चीजें आ रही हैं कि अब हम आपको सपोर्ट नहीं करेंगे. आप इसको किससे देखते हैं? इसमें आप देखें बड़ी क्लियर बात तो ये है, जो आपको अवामी सतह पे जो चीजें नजर आ रही हैं, ऑब्जर्वेबल है, कोई भी उसको देख सकता है, वो ये कि जब गवर्नमेंट स्टैंड लेती है तो तमाम हलकों की तरफ से उसको सपोर्ट मिलती है, पब्लिक से सपोर्ट मिलती है. ठीक. लेकिन जब गवर्नमेंट अवॉइड करती है एक्शन लेने से, जिस तरह से गवर्नमेंट अवॉइड करती हुई आई, तो वो डिफेम होती है. वो डिफेम होती है. पब्लिक जो है, यहाँ उल्टा हिसाब है, जो बाहर के इंटरनेशनल मीडिया में कुछ और बताया जाता है, इंटरनेशनल मीडिया में बताया जाता है कि यहाँ की पब्लिक जो है वो चाहती है कि हमारे अमेरिका से अच्छे ताल्लुक रहें, इंडिया से अच्छे ताल्लुक रहें, हम उनके साथ दोस्ती चाहना अलग बात है. सही. लेकिन ये कहना कि जी ये लोग दोस्ती चाहते हैं और कुछ जो अदारे हैं पाकिस्तान के वो दुश्मनी चाहते हैं, बिल्कुल गलत आर्गूमेंट है. आप एक चीज याद करें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो पॉपुलर लीडर एक पाकिस्तान का था, उसकी पॉपुलैरिटी में आज भी ये लोगों के जहन में मौजूद है कि उसकी पॉपुलैरिटी जिस चीज से उसका ग्राफ एकदम बढ़ गया था, क्या वो उसकी ये स्टेटमेंट नहीं थी कि पाकिस्तान जो है वो 1000 साल तक इंडिया से लड़ सकता है? सही. जब वो फॉरेन मिनिस्टर था, उसकी स्टेटमेंट ने तो उसका ग्राफ कहीं पहुंचा दिया था. तो पब्लिक जो है डरना नहीं चाहती, पब्लिक कंप्रोमाइज के इसलिए कि आप डरते हुए गवर्नमेंट कुछ ऐसे डिसीजंस ले कि वो उस पे अगर कोई आपके साथ ज्यादती कर रहा है तो आप कब तक उसको बर्दाश्त करते रहेंगे? स्टैंड लेना चाहिए. पब्लिक उसके साथ है जो स्टैंड ले सकता है. तो फिर जो अब वो कह रहे हैं कि इमदाद रोक दी जाएगी, उसका असर भी तो हमारे, मैं नहीं समझता कोई फर्क नहीं पड़ेगा इमदाद से. क्या फर्क पड़ेगा पब्लिक को? आपके 95% तो इंटरनली आपके रिसोर्सेज है, तो अल्लाह ताला ने हर चीज तो आपको दे दी. सही. अब आप कह रहे हैं कि वो 95% को हम प्रॉब्लम यही है डॉक्टर साहब, प्रॉब्लम यही है कि जो हमारे पास 95% मौजूद है उसमें बेहतरी नहीं ले आ रहा है.
نہیں لے کے آ رہے. اگر ان میں ہم بہتری لے کے آنا شروع کر دیں, وہ تو گورنر سے وہی آپ کا اپنا وہ انٹرنلی آپ کا ایشو ہے, وہ ہمیں انٹرنلی لانی ہے, اس میں نہیں لا سکتے. اور 5% کے لیے ہم ہر چیز مان لیں, یہ کوئی نہ تو اکنامک اسٹریٹجی ہے نہ اکنامک پلاننگ ہے. جو لوگ ایسا سوچ رہے ہیں وہ میرا خیال ہے ان کو بھی پتا ہے کہ 5% ہی کی صرف ان کا مسئلہ ہے, وہ جان بوجھ کے پھر اپنے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں, وہ غلط مس گائڈ کر رہے ہیں. صحیح. اچھا, اگر ہم اپنی مانیٹری پالیسی کو ٹائٹن کرنا چھوڑ دیں اور اس کو منیمائز کرنا شروع کریں, انٹرسٹ ریٹ سنگل ڈیجٹ میں لے کے آ جائیں, تو پھر اس کا امپیکٹ کیا دیکھ رہے ہیں آپ کے؟ کیونکہ میں یہ اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ جلدی میں سنگل ڈیجٹ میں لانا بھی ہمارے لیے نقصان کار ہو سکتا ہے, تو اس پہ کتنا عرصہ اس میں دیکھیں آپ کو لانی, جب اس میں دو ہم نے ابھی کنڈیشن ڈسکس کیا ہے, پلاننگ ہمیں کرنی چاہیے. اگر سنگل ڈیجٹ پہ لانا چاہتے ہیں تو ہمیں 2 ایکشن تو ہمیں چاہیے. اس سے پہلے کہ 2 پریریکویزٹ اسٹیپس ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ انفلیشن ریٹ کم ہو جائے. انفلیشن کم کرنے کے لیے, انفلیشن تو آپ کا سارا جتنا بھی انفلیشن ہے وہ آرٹیفیشل ہے. صحیح. اس میں آپ کے جو انڈائریکٹ ٹیکسز کے ریٹ ہے, دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ جو ٹیکسز کی گورنمنٹ کی 70% کلیکشن ہو رہی ہے وہ انڈائریکٹ ٹیکسز سے ہو رہی ہے, جی ایس ٹی سے ہو رہی ہے, پبلک سے ہو رہی ہے. تو وہ جب انٹرسٹ انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں وہ ڈائریکٹ کسی چیز کی پرائز میں شامل ہوں گے تو پرائز تو بڑھ جائے گی اس کی. صحیح. تو پھر وہ انفلیشن تو ہوگا. تو آپ پیٹرول پہ ٹیکس لیتے ہیں, آئل پہ ٹیکس لیتے ہیں, انرجی پہ ٹیکس لیتے ہیں, بیسک کموڈیٹیز پر ٹیکس لیتے ہیں. ایک وہ آدمی جو کہ 5,000 روپے کمانے والا ہے, 3,000 روپے مہینہ کمانے والا ہے, وہ بھی ٹیکس دے رہا ہوتا ہے جب کموڈیٹیز. تو ان سے یہ تو مطلب اس طرح کے ٹیکسز تو کبھی نہیں لیے جاتے. کیٹیگوریکل ہمارے پاس انفلیشن تو ایک تو آرٹیفیشل ہے. دوسرا وہ چیزیں جو آپ امپورٹ کر رہے ہیں, جن کو آپ ڈالر میں امپورٹ کر رہے ہیں, آپ دوسری کنٹری سے ایگریمنٹ نہیں کر رہے کہ ہمیں اگر سعودی عرب سے امپورٹ کر رہے ہیں تو سعودی کرنسی میں کریں, ایران سے منگوا رہے ہیں تو ایرانین کرنسی. ڈالر کے ریٹ کا کچھ پتہ نہیں چلتا. آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا 88 پہ, اور ہماری کاسٹ بڑھ جاتی ہے ڈالر کی وجہ سے. ڈالر سے ہمیں فلکچویشن آتا ہے, کاسٹ ہمیں پے کرنی پڑتی ہے. تو یہ سارا انفلیشن تو آرٹیفیشل ہے. انفلیشن کو ریئل اسٹیپ لیں, انفلیشن کو کنٹرول کریں. دوسرا, لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو اگر امپروو کیا جائے, انفراسٹرکچر کو بہتر بنائیں, تو انویسٹمنٹ آپ کی یقیناً جو یہاں کے لوگ جو باہر جا کے انویسٹ کر رہے ہیں وہ اپنے ملک میں کیوں نہیں انویسٹ کرتے, وہ تو پریفر کریں گے. کنٹینیوسلی باہر جا رہے ہیں اور باہر سے ان کو اچھی مراد بھی آ رہی ہیں. اگر آپ اپنے یہاں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. میں آپ کو لاسٹ ویک کا بتاتا ہوں کہ آزاد جموں کشمیر کے جو وہ یعقوب صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو 30 ایئرس کے لیے زمین دے رہے ہیں, ہم آپ کو ٹیکس فری دے رہے ہیں, ہم آپ کو بجلی کی وہاں پہ لوڈ شیڈنگ ہونے نہیں دیں گے, پالیسی سیم رہیں گی چاہے گورنمنٹ کوئی بھی ہو. تو لوگ جا رہے ہیں. مطلب میں سمجھتا ہوں آزاد کشمیر کی اچھی پالیسیز ہیں, اس لیے آزاد کشمیر بہرحال ہمارا حصہ ہے. صحیح. تو وہاں انویسٹمنٹ ہونی چاہیے, اور انہوں نے پیس مینٹین رکھا ہوا ہے, بہت اچھی بات ہے. یہی پیس کراچی میں بھی ہونا چاہیے. یہی اگر آپ اسٹرائک فری زون قرار نہیں دے دیا جائے کراچی کو, ویسے فری زون میں کچھ اور کنڈیشنز ہوتی ہیں, اس سے پولیٹیکل پرابلم آتی ہے. اگر آپ دیکھیں ڈوئنگ بزنس کی رپورٹ میں تو پاکستان کی پوزیشن بہت خراب آلریڈی ہو چکی ہے, لیکن اس میں بھی آپ دیکھیں کہ جو ڈومیسٹکلی آپ کو نظر آ رہا ہے, آزاد کشمیر تو پیسفل ایریا ہے, لیکن جو بڑے شہر ہیں پاکستان کے جہاں جو انویسٹمنٹ جہاں جاتی ہے, تو اس میں گزشتہ ایئر کے جو اسٹیٹسٹکس آئے ہیں اس میں جو کاسٹ آف بزنس جہاں سب سے کم ہے اور جہاں انویسٹمنٹ موو ہو رہی ہے وہ فیصل آباد ہے. فیصل آباد نمبر 1 پہ آ گیا ہے, اور کراچی جو ہے وہ بالکل آخر میں چلا گیا ہے, جہاں آپ کو لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے, بھتہ مافیا کی وجہ سے زیادہ کاسٹ لا اینڈ آرڈر کا آ رہا ہے. تو ہم آخری 1.5 منٹ بچائے, میں یہ چاہوں گا کہ آپ کچھ سجیشنز دے دیں مانیٹری پالیسی کے حوالے سے کہ وہ کس طرح سے ہونی چاہیے کہ وہ ہمیں بینیفٹ ہو پائے. پہلے دیکھیں 2 فرنٹ پہ کام کرنا ہے. پہلے جو لا اینڈ آرڈر کو امپروو کرنا, وہ میں سمجھتا ہوں وہ انٹیریئر منسٹری کا کام ہے, وہ اسٹیٹ بینک کا کام نہیں ہے, لیکن ضرورت ہے انویسٹمنٹ کے لیے. بالکل. اسٹیٹ بینک انفلیشن کو کنٹرول کرے, انٹرسٹ ریٹ کو ایز کرے, انٹرسٹ ریٹ کو کم کرے, لیکن اس کے ساتھ پہلے انفلیشن کو کنٹرول کرے. اور یہ بالکل مس لیڈنگ آرگومنٹ ہے کہ انٹرسٹ ریٹ بڑھانے سے انفلیشن کنٹرول ہوگا, تو اور انفلیشن بڑھے گا, کم نہیں ہوگا. انفلیشن کے اسٹیپ لیں آپ. اپنی فورن ڈیپینڈنسی جو ہے ڈالر پہ نہ رکھیں. آپ کی آئل کی امپورٹ 1/3 کے قریب ہے. بالکل. جہاں سے آئل امپورٹ ہوتا ہے, آئل آپ کا یو ایس اے سے امپورٹ نہیں ہوتا. آپ ان کرنسی جن کنٹری سے کرتے ہیں ان کرنسیز میں ڈیل کریں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے ڈاکٹر صاحب. ناظرین, ڈاکٹر ایوب مہر صاحب اگر موجود ہوا تو ان کمنٹس بدا 3 اہم کمنٹ جے ڈاکٹر صاحب ڈسکس کیا تے جے تا ڈالر میں اسا باہر امپورٹ کیوں تھا, جو اسا 1/3 آئل امپورٹ آ تے ای امپورٹ پلس میں اسا جی ایڈنگ کیڑن کنٹریز کا کونے کا جتھے ڈالر یوز थींदो हुजे उते
रियल यूज़ थिए थो या जेको असां UAE मां कयूं था त पोइ उन में ॿिया जेके सिका आहिनि उन्हनि में असांखे करणु खपे पंहिंजी, त इन सां काफ़ी बहितर इंप्रूवमेंट अची सघे थी। आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन जेको उनखे कंट्रोल में आणणु खपे, न ई कि इंट्रेस्ट रेट ते एॾी वॾो बहस करणु खपे। इंट्रेस्ट रेट खे जेकॾहिं ईज़ छॾियो वञे उनखे छॾियो वञे त उहो पंहिंजे उन तहत मैकेनिज़म जे तहत ऑटोमेटिकली हेठि अची वेंदो, जेकर असां इन्फ्लेशन खे कंट्रोल करणु शुरू कयो त। ऐं प्लस में टी जेका डॉक्टर साहब कमेंट या उहा बि हिकु इंपॉर्टेंट कमेंट आहे त लॉ एंड ऑर्डर जेका सिचुएशन आहे हिन वक़्तु कराची में, इनखे जेकॾहिं बहितर कयो वियो त जेको नंबर 1 ते फैसलाबाद अची चुको आहे ऐं कराची हींअर नंबर 2 में अचे वेठो, इन ॿिन्ही खे जेकॾहिं बराबरि कयो वञे त सम्झूं था काफ़ी बहितरी अची सघे थी असांजी इकोनॉमी में ऐं काफ़ी रेवेन्यू जनरेट थी सघे थो। छो जो कराची जो जेको रेवेन्यू आहे उहो आहिस्ता आहिस्ता असांखे शिफ्ट थींदे नज़र अचे थो ॿियनि कंट्रीज़ ॾांहुं या ॿियनि मुल्क शहरनि ॾांहुं। अॼोके प्रोग्राम में एतिरो ई। तव्हां पंहिंजे व्यूज़ कमेंट्स ऐं सजेशन्स सां असांखे लिखी सघो था असांजी ईमेल एड्रेस ते bistoday@ktntv.tv। इजाज़त ॾींदा पंहिंजो होस्ट ज़हैब काका खे, ॾिसंदा रहो KTN न्यूज़। अल्लाह हाफ़िज़।